جی बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। आज दो खबरें जो हैं वो डिस्कस करनी हैं। पहले तो जो नवाज़ शरीफ के बारे में कि जो हालात इस वक्त अब नज़र आ रहे हैं और जो तब्दीली की लहर चली है वो क्या सोच रहे हैं, और दूसरा जो हुकूमत अब अदलिया के साथ और कुछ ऐसी कानून साजी करना चाहती हैं जिससे कि वो उनका जो पहले से एक टेंशन वाला माहौल है वो मज़ीद उसको बढ़ाना चाहते हैं। और तीसरा ये जो कुछ और मामलात हैं जैसे जमात इस्लामी है, और फिर अब TLP से भी हुकूमत जो है उसकी टेंशन चल पड़ी है। तो ये चीज़ें किस तरफ जा रही हैं? पहली बात तो ये है कि ये तीनों आपस में लिंक्ड है। ख़ास तौर पर पहले अगर बात की जाए कानून साजी जो हुकूमत करना चाह रही है और करारदाद पास और इस तरह की चीज़ें, ज़ाहिर है मखसूस नशिस्तों का जो फ़ैसला आया है, तो जिस तरह हामिद खान साहब ने कहा कि हवास बाख्ता है हुकूमत, और अब वो कभी पाबंदी और अब ये एक्ट में तब्दीली, इलेक्शन एक्ट में, और उसमें ये कि जी डेक्लेरेशन को तब्दील नहीं कर सकता और इसमें पाबंदी होगी और इस तरह के। अब हालांकि सुप्रीम कोर्ट बड़ी क्लियर है, फ़ैसला दे चुके और इसमें रुजू भी किया है, इलेक्शन कमीशन ने भी एक इबहम जो है उनको जो लग रहा था वो दूर करना चाहते हैं, लेकिन हुकूमत भी उसी डगर पर है और वो हार मानने को, जिसको वो ये हार जीत का मामला समझते हैं, हालांकि ये आइनी और कानूनी मैटर है, लेकिन बहरहाल ये सियासी भी है। तो सियासी तो हार, बल्कि खान साहब ख़ुद कहते हैं कि बंदा उसी वक्त हारता है जब हार मान लेता है, तो फिर सियासतदान भी इतनी जल्दी हार नहीं मानते। और हुकूमती जमात जो है या जमातें वो लड़ाई के मूड में हैं, और वो बल्कि पूरी तरह इसका उन्होंने अब शुरू भी कर दी है। तो उसमें अब ये कानून जो है, अगरचे लोग कह रहे हैं कानूनदान ही कि ये इसको सुप्रीम कोर्ट उड़ा देगी, लेकिन ज़ाहिर है फ़ौरन तो ये काम नहीं होने, इसको टाइम लगेगा। अब फिर वो समाअत होगी, इसी तरह गवर्नमेंट वो वक्त गुजारेगी, और फिर पता लगे बाद में कुछ और नया आ गया है, फिर वो साथ साथ जो है वो ये प्रोपेगेंडा भी भरपूर किया जाएगा कि पार्लिमान का हक़ है कानून साजी और ये मुदाखलत हो रही है अदलिया की जानिब से, इदारों की जानिब से। तो वो इस तरह की बातें भी होंगी। पूरा कह लें कि टिपिकल एक जो लड़ाई, अगरचे पहले भी हुकूमतें ऐसे लड़ती नहीं, ख़ास तौर पे मुस्लिम लीग नून का तो अदलिया से जस्टिस सज्जाद अली शाह के दौर से और उसके बाद भी, और फिर अब भी दोबारा जो है वो इसमें हैं। लेकिन फ़र्क ये है कि लड़ाई तो सिर्फ़ ये नहीं कि अदलिया और इदारों से भी, मुस्लिम लीग नून के अलावा PTI की भी हुई जब खान साहब वज़ीर-ए-आज़म से वो रुखसत हो रहे थे वज़ारत-ए-उज़्मा से, पीपल्स पार्टी की तो खैर बहुत ज़्यादा। लेकिन ये ज़्यादा जो अदलिया के साथ मामलात की ख़राबी है, ये ज़्यादातर देखने में आया है कि मुस्लिम लीग नून का ये होता है ज़्यादातर। हर दफ़ा नहीं कहते, कुछ इनके मर्ज़ी के भी, इफ्तिखार चौधरी से बड़ा प्यार था इनका और अब चीफ़ जस्टिस से भी बड़े हैं वो तो, लेकिन बाकियों के क्योंकि फ़ैसला जो है मखसूस नशिस्तों का वो अक्सरीती आया, और फिर उसके बाद भी रिव्यू इनका वो भी ख्वाहिश पूरी नहीं हो रही क्योंकि कमेटी बना दी गई है, और कमेटी बनाने वाले भी ये खुद ही हैं। तो वो किस तरह उसको वो कर सकते हैं एकदम ख़त्म और उसको बढ़ाना, काम करना, नीयत तो इसमें भी इनकी है। तो लुब्बे लबाब ये है कि टेंशन जो है वो कम होने की बजाय बढ़ेगी, बढ़ाना चाहती है हुकूमत। इससे लगता ये है कि इनको ये तो अब मेरा ख्याल है उम्मीद वो नहीं रही कि बेहतरी या वो, हालांकि हुकूमतें तो सियासी जो है वो तनाव कम करना चाहती हैं, वो चाहती हैं सुकून हो ताकि वो फिर मईशत पर भी उसका अच्छा असर पड़े और हुकूमत भी सुकून से रहे। लेकिन अब उन्हें पता लग गया है कि मामलात दूसरी तरफ चलना शुरू हो गए हैं, तो फिर अब चलो हम नहीं तो वो भी नहीं, यानी PTI या जो और को आना चाहता है वो भी नहीं, और फिर सिस्टम को ही ऐसा माहौल बना दिया जाए कि वो लपेटा जाए। फिर इसी को आप जोड़ें जो एजिटेशन, साथ साथ बिजली के मामलात, और फिर जमात इस्लामी, और फिर अब TLP से जो महाज
گورنمنٹ نے کھولا ہے، اور یہ انہی کے لوگ مسلم لیگ نون کے اور کچھ اور دانشور یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ زبردستی کا محاذ ہے۔ اس سے لگتا یہ ہے اس چیز کو تو تقویت ملتی ہے کہ یہ چاہتے ہیں کہ معاملات اب بہتر نہیں ہوں، الجھیں، تاکہ الجھاؤ سے پھر وہ جو چاہتے ہیں کہ کوئی مذہبی جو ہے وہ خرابی کا شکار ہو جائیں، تو کوئی ایسا غیر آئینی اقدام ہو جائے تو پھر ان کو شہادت بھی مل جائے اور وہ بہانہ مل جائے، اور تاکہ وہ پھر عمران خان کے اس سے بھی بچ سکیں۔ تیسرا جو آپ نے جو میاں صاحب کا، وہ بھی اس کے ساتھ جڑی ہوئی بات ہے کہ پہلے بلکہ ہم نام لے کے کہتے ہیں محمد علی درانی صاحب تو بڑے کلیئرلی یہ دعویٰ کر رہے ہیں، کہہ رہے ہیں کہ میاں صاحب ملک سے باہر جانا چاہتے ہیں، یعنی اب انہیں نظر آ گیا ہے کہ ماحول ان کے حق میں نہیں ہے، تو وہ اب جانا چاہتے ہیں۔ لیکن اصل بات جو آگے وہ کہتے ہیں کہ انہیں جانے نہیں دیا جا رہا۔ اب یہ بڑی عجیب بات ہے کہ حکومت ان کی ہے، سب کچھ ان کے ہاتھ میں ہے، بے شک کمزور ہے لیکن ہے تو صحیح، اور پھر بظاہر میاں صاحب پر کوئی اس وقت کوئی قدغن بھی نہیں، کوئی کیس بھی نہیں، تو وہ باہر جانا چاہتے ہیں، انہیں روک رہے ہیں۔ کون روک رہا ہے؟ اور جب چیک کریں تو وہ کہیں گے کہ جی بچوں نے جو ہے، ان کے جو بھائی بچے، ان کے دوست، وہ روک رہے ہیں کہ میاں صاحب آپ نہ آئیں۔ لیکن معاملہ اس طرح نہیں ہے، معاملہ وہی ہے جو، اگر یہ بات صحیح ہے کہ وہ پھر جو روک سکتے ہیں وہ روک رہے ہوں گے، لیکن ابھی ہم اس کو پوری طرح اس طرح نہیں اتفاق کرتے۔ لیکن بہرحال ایک اہم شخصیت کا یہ کلیم ضرور ہے، ان کی کوئی انفارمیشن ہوگی، ضروری نہیں کہ اس پہ اتفاق کیا جائے، لیکن عام طور پر ان کی باتیں، ان کی جو سٹوریز یا وہ جو کلیم ہیں وہ درست ہی ہوتے ہیں زیادہ تر، کیونکہ وہ انفارمیشن بیسڈ ہی بات کرتے ہیں، ہلکی بات درانی صاحب کم ہی کرتے ہیں۔ تو میاں صاحب ان کے بقول جانے کی تیاری میں ہیں، اور لیکن انہیں روکا جا رہا ہے۔ اور تیسرا جو پیپلز پارٹی ہے اس میں سب سے، وہ عجیب ہی وہ شش و پنج کا شکار نظر آ رہی ہے، یعنی اس کا دل یہ بھی کرتا ہے کہ وہ جمہوریت اور آئین اور مصالحت جو ہمیشہ وہ ریکنسیلیشن کی بات کرتے ہیں، لیکن دوسری طرف جو لڑائی شروع ہوئی ہے حکومت کی جانب سے، وہ اس میں پورے شریک ہیں اور وہ پورا اس کو سپورٹ کر رہے ہیں۔ تو وہ بھی کنفیوزڈ ہیں، کیونکہ اس وقت حالات ہی کنفیوزڈ ہیں، اتنی زیادہ گیمز چل رہی ہیں ایک ہی وقت میں، تو اس میں ظاہر ہے وہ پھر کسی وقت وہ اگریسو ہوتے ہیں، پھر ایک دم ماحول کی وہ دیکھتے ہیں تو وہ پیچھے ہٹ جاتے ہیں، کیونکہ خان صاحب کا یہ پچھلے 4-5 دنوں میں معاملہ جیسے بہتری کی طرف جا رہے ہیں، اس نے ان کو پریشان تو کیا ہے، اور اب کنفیوژن جو ہے وہ بڑھ رہی ہے، اور پھر اسی کے نتیجے میں اب حکومت، یہ مسلم لیگ نون، پیپلز پارٹی یہ چاہ رہے ہیں کہ چلو پھر سسٹم کو ہی لپیٹنے کی وہ، لیکن اس کے بھی ایک خبر ہمیں تھوڑی ابھی پتہ ہے وہ پکی ہو جائے، مکمل ہو جائے، تو اس سوچ کا جو یہ چاہ رہی ہے حکومت کے ہو جائے، اس کا بھی توڑ کیا جا رہا ہے دوسری جانب سے، وہ بھی ابھی کہہ لیں کہ پوری طرح بات مکمل نہیں ہوئی، انشاءاللہ ہوگی تو وہ بھی خبر ہم بریک کریں گے، آپ کو بتائیں گے کہ کیا اس کا توڑ کس طرح سیاسی طور پر وہ کیا جا رہا ہے، یا کچھ سوچ ہے یا کیا جائے گا۔ انشاءاللہ امید ہے کہ 1-2 ویڈیوز میں وہ بھی خبر پکی ہوگی، آپ کو بتائیں گے۔ تو مزید اپڈیٹ کے ساتھ کل پھر انشاءاللہ حاضر ہوں گے۔ تھینک یو۔